अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कोर्ट रिपोर्टिंग विद ज़िशान सैयद में खुश आमदीद। नाजरीन, आज दो तीन इंपॉर्टेंट इश्यूज़ पर बात करेंगे। सबसे पहले ये बताएंगे कि एवन फील्ड रेफरेंस, जिसमें साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ को 10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई थी, और मरीम नवाज़ जिसको 7 साल कैद, जबकि कैप्टन सफ्दर को 1 साल कैद की सज़ा सुनाई गई थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो दरख्वास्तें, वो अपीलें जो हैं वो ज़ेर समाअत है, और चूँकि गुज़श्ता अभी आने वाले इसी अ, 2-3 दिन बाद 24 नवंबर को इस पे समाअत होना थी, लेकिन आज मरीम नवाज़ की वकील इरफ़ान कादिर ने इल्तिवा की दरख्वास्त दायर की। यहाँ पे ये बता दूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब इरफ़ान कादिर से पहले मरीम नवाज़ के वकील अमजद परवेज़ होते थे, तो उन्होंने भी तकरीबन 10 मरतबा से ज़ायद जो है उन्होंने इल्तिवा की दरख्वास्तें मांगी थी। फिर जब अमजद परवेज़ को हटाया गया केस से, तो उसके बाद मरीम नवाज़ ने ख़ुद 2 दफ़ा इल्तिवा की दरख्वास्तें जो है वो इल्तिवा मांगी थी उनसे अदालत से। और अब इरफ़ान कादिर मरीम नवाज़ के वकील है। इन्होंने भी अभी दो दो हियरिंग ही हुई हैं, 2 समातें हुई है कि इरफ़ान कादिर ने इल्तिवा की जो है दरख्वास्त मांगी, और उसमें बताया गया कि मैं चूँकि सुप्रीम कोर्ट में मसरूफ़ियत है 24 तारीख़ को, इस वजह से ये केस जो है किसी और तारीख़ पे मुकर्रर किया जाए। अब केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ही डिसाइड करेंगे कि कब उन्होंने केस को जो है ना वो रखना है, लेकिन 24 नवंबर को अभी इसी केस पे समाअत होगी। एक दूसरी बात कि एवन फील्ड रेफरेंस में जो साबिक़ चीफ़ गिलगित बल्तिस्तान, उनकी बयानी हल्फ़ी का मामला था, और उस पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतहर मिनल्ला ने खुद नोटिस भी लिया। जियो के मीर शकील रहमान, दी न्यूज़ के एडिटर आमिर गौरी, और सहाफ़ी अंसार अब्बासी समेत जो साबिक़ चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान थे राना शमीम, उनको शोकॉज़ नोटिस जारी करके उनसे शवाहिद मांगे गए कि क्यों, और सबूत मांगे गए कि जो इल्ज़ामात लगाए गए उनके सबूत पेश करे, और ये अदालत को बताया, अदालत को मुतमईन करे कि क्यों ना आपके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की जाए। अब उसके बाद इस्लामाबाद के मकामी वकील ने साबिक़ जो चीफ़ जज गिलगित बल्तिस्तान रहे राना शमीम, उनके ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की थी, और उस दरख्वास्त पे उन्होंने कहा था कि राना शमीम ने जो मराहत ली है वो इनसे वापस लिए जाए, और वो मराहत उसी दरख्वास्त पे जो है ना वो आज, जबकि राना शमीम को नाअहल करार दिया जाए, उसी दरख्वास्त पे आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने समाअत की। और समाअत में उन्होंने कहा कि ये दरख्वास्त चूँकि चीफ साहब के पास ऑलरेडी लगा हुआ है, नोटिस केस है, मेन केस है, तो उसको उन्होंने वहाँ भी भेजने के अहकामात जो है वो जारी कर दिए। एक तीसरा बड़ा इम्पोर्टेंट इशू है, वो आज आपको उसे हवाले से बता देंगे कि आप लोगों को याद होगा इस्लामाबाद पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी ने पीटीए को बंद किया था, उस पर पाबंदी लगाई थी। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्तें आए, फिर फेडरल गवर्नमेंट ने एक सोशल मीडिया रूल्स जो है वो लेकर आए, उसके खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्तें दायर हुई, सोशल मीडिया रूल्स को चैलेंज किया गया, टिकटॉक के ऊपर पाबंदी लगाने के ख़िलाफ़ भी दरख्वास्तें दायर की गई। उस पर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने समाअत की, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि नए जो सोशल मीडिया रूल्स है, क्या ये आइन के साथ तसादुम तो नहीं है इनका। उस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज कुछ माविनीन जो है वो उनसे राय तलब की, और माविनीन जो एक्सपर्ट्स लोग हैं उसमें सदफ़ बेग है, फरीहा अजीज़ है, निगत दाद है, राफ़े बलोच, और PFUJ और पाकिस्तान बार कौंसिल के जो अहदेदार होंगे, अहम अहदेदार, वो मुकर्रर होंगे, मुकर्रर कर दिए गए। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट को मावनत करेंगे कि क्या सोशल मीडिया जो है वो, जो रिपोर्ट नए रूल्स बनाए गए गवर्नमेंट की जानिब से, क्या ये आईनी पाकिस्तान से तसादुम तो नहीं कर रहे। अब आज जो चीफ जस्टिस ने समाअत की, और समाअत के दौरान उन्होंने कहा कि नए रूल्स जो है वो नोटिफाई हो चुके हैं, और देखना ये होगा कि वो कानून के मुताबिक है या नहीं। इस हवाले से उन्होंने कानूनी जो एक्सपर्ट्स, जो अदालती मुआविन मुकर्रर की, उस हवाले से उनसे जवाब तलब कर लिया। जबकि चीफ साहब ने ये भी इस्तफसार किया एडिशनल अटॉर्नी जनरल से कि आपको पता है कि अदालती इजहार राय और तौहीन अदालत का आपस में क्या ताल्लुक़ है,
توہین عدالت صرف اس وقت ہے جب انصاف فراہمی پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی جائے. تاہم جو وکیل ہے، عدالت نے پی ٹی اے کا جو وکیل تھا اس سے بھی استفسار کیا کہ ٹک ٹاک کو آپ نے بند کیوں کیا تھا اور کول کیوں دیا. یہ ایک بہت امپورٹنٹ سوال ہے. اتنے مہینوں تک آپ نے ٹک ٹاک کو بند کیوں کیا؟ آپ کے پاس آپ کہہ تو یہ رہے تھے کہ اس پہ نامناسب چیزیں جو ہے وہ سامنے آئی ہیں، فحش واہیات چیزیں ہیں. اگر وہ سب ہے تو پھر ان بین کیوں کیا؟ اور یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، کئی بار ایسا ہو چکا ہے، اس سے پہلے کئی بار ایسا ہو چکا ہے. چیف صاحب نے یہ بھی کہا کہ پابندیاں لگانے سے جو ہے وہ مسائل کا حل نہیں ہے. پابندیاں لگائے، بے شک لگائے، آپ اسی طرح آپ نے پچھلے بھی پابندیاں لگائے، پھر ان بین کر دیا، پھر بین کرتا ہے، پھر ان بین کر دیا. یہ مسئلے مسائل جو ہے نا، یہ اس کا حل نہیں. جس پر جو اپنا ایڈیشنل اٹارنی جنرل ہے انہوں نے عدالت کو بتایا، قاسم ودود صاحب، انہوں نے عدالت کو بتایا کہ جو سٹیک ہولڈرز ہیں، مین سٹیک ہولڈرز، اس کے ساتھ ہماری جو میٹنگ ہوئی ہے اور اس پر مکمل مشاورت بھی کی گئی ہے، اور وزیر اعظم نے ڈاکٹر شری مزاری، ملیکہ بخاری اور دیگر پر مشتمل ایک مشاورتی کمیٹی بنائی ہے. اور اسٹیک ہولڈرز جو ہے وہ یہ کمیٹی ہے، اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ ان کی ملاقات ہوگی. جبکہ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے جو اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ 19 میٹنگز کی گئی ہیں، ان کی تمام جو پارسائی ہے وہ عدالت کو بھی بتایا کہ ہر چیز، ہر اینگل، جتنی بھی میٹنگز ہے وہ سارے ہم نے کی ہے. اس پہ کمیٹی وزیر اعظم کمیٹی وزیر اعظم نے بنائی ہے. اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ جو ہے وہ انہوں نے مشاورت کی. جبکہ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے یہ بھی کہا کہ سوشل میڈیا رولز کو ویب سائٹ پر دیا ہوا تھا، اور سوشل جو نیشنل اور انٹرنیشنل وہ اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کے ساتھ بھی مشاورت کی گئی. اب نیشنل اور انٹرنیشنل سٹیک ہولڈرز جو ہے وہ فیس بک، گوگل، ٹویٹر، یہ جو سٹیک ہولڈرز ہیں پاکستان میں، ان کے ساتھ بھی حکومت پاکستان کی مشاورت ہوئی ہے. اب جب سوشل میڈیا رولز نئے ترامیم آ گئے ہیں، ان کے ساتھ مشاورت ہوئی ہے، تو ممکن ہے کہ یہ اقدامات جو ہے سوشل میڈیا جہاں پہ وہ مخالفت کریں گے وہ ممکن ہے کہ یہ نکال لیں گے، جہاں پہ وہ سپورٹ کریں گے تو ممکن ہے کہ اس کو ایکسیپٹ کر لیں گے. لیکن عدالت نے جو ہے سماعت 6 جنوری 2022 تک ملتوی کر دی. آئندہ سماعت پہ ایک کمپریہنسو رپورٹ جو ہے وہ عدالت کو جمع کرائی جائے گی. جو عدالتی امائکس ہے وہ بھی جواب جمع کرائیں گے. ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب جو ہے وہ بھی عدالت کو مطمئن کریں گی، اور سوشل میڈیا رولز کے حوالے سے بھی ایک جامع اور واضح جو رپورٹ آئے گی اسی کے مد نظر اسلام آباد ہائی کورٹ اپنا فیصلہ کرے گی. اس کیس کے حوالے سے یا دیگر جو بھی عدالتی کارروائیاں ہوں گے وہ آپ کو وقتاً فوقتاً آگاہ کرتے رہیں گے. تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.